बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सहरी में आपको एक बहुत बड़ी और गुड न्यूज़ देने जा रहे हैं कि जो बलूचिस्तान के अंदर इस वक्त ऑपरेशन जारी था, वो पूरी रात ऑपरेशन जारी रहा और अभी तक स्टिल जारी है। उस ऑपरेशन की ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं? 70 के करीब दहशतगर्द हलाक हो चुके हैं नाज़रीन। और इसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के कमांडोज का एक दस्ता जो है वो ट्रेन ट्रेन जो भरी हुई है वो वहाँ पे पहुंची है। बीएलए के दहशतगर्दों के खिलाफ बड़ी तादाद में फौज ऑपरेशन कर रही है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स, कितने लोगों को अभी तक रिहा करवाया जा सकता है, रिहा करवाया जा सका है और दीगर तफसीलात क्या हैं। इसके बाद नाज़रीन, अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों पर बम्बारमेंट के हवाले से जो है वो ताज़ा तरीन इत्तलात आ रही हैं कि वहाँ पे ऑपरेशन करने की जो है वो इत्तलात हैं कि जी ऑपरेशन शुरू करने के अहकामात दे दिए गए हैं। इसकी भी ताज़ा तरीन तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अभी आपको पता है कि कल सुबह 9 बजे से लेकर अभी तक जो है वो जितना टाइम गुजर चुका है, इस टाइम में मुसलसल पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से बीएलए के दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। ट्रेन के बड़े हिस्से के ऊपर जो ऑपरेशन है मुकम्मल कर लिया गया है और जो बीएलए के दहशतगर्द हैं उनसे सफाया कर दिया गया। नाज़रीन, बताया जा रहा है कि ख़वातीन और बच्चों की मौजूदगी में बहुत एहतियात के साथ ये ऑपरेशन करना पड़ रहा था और इसमें अभी भी स्टिल ये ऑपरेशन जारी है। इसमें नाज़रीन, जो ताज़ा तरीन इत्तलात आ रही हैं वो ये हैं कि इस वक्त बड़ी तादाद में मर्द व ख़वातीन जो हैं, बच्चे हैं, उनको आज़ाद करवा लिया गया है। और इसके बाद इस वक्त नाज़रीन, दहशतगर्दों के खिलाफ जो ऑपरेशन जारी है उसमें पाक फ़ौज ने दहशतगर्दों की बड़ी तादाद, जिस 70 के करीब तादाद बताई जा रही है, वो हलाक हो चुकी है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की र्यूमर्स जो हैं वो चलाई जा रही है, मुख्तलिफ़ किस्म की फ़ेक न्यूज़ वो चलाई जा रही है, बल्कि यूँ कह लीजिए कि वो इन्हीं बलोच दहशतगर्दों के जो मीडिया सेल हैं, उनकी खबरें हैं जिनको बेवकूफ़ लोग जो है उठा-उठा के शेयर किए जा रहे हैं। उनकी जानिब से एक खौफ की फ़िज़ा पैदा करने की कोशिश की जा रही है और बताने की कोशिश की जा रही है जी कि हमने पाक फ़ौज को जो है वो वहाँ पे जो है वो उस एरिया से जो है वो भगा दिया है। लेकिन नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि ये शर्मचार जो है ये बीएलए के दहशतगर्द मुख्तलिफ़ टोलियों में बँट चुके हैं। जो पहले इकट्ठे थे, अब मुख्तलिफ़ टोलियों में, और पाक फ़ौज के कमांडोज़ इनको चेज़ कर रहे हैं। बड़ी तादाद में इनके हलाक और ज़ख्मी होने की इत्तलात आ रही हैं। इसके साथ ही नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि रात के औकात में चूँकि ऑपरेशन काफ़ी ज़्यादा हार्ड और काफ़ी ज़्यादा सख्त, और ऐसी सिचुएशन में कि जब ख़वातीन और बच्चों का भी ख़्याल रखना हो, तो उसमें कमांडोज़ भी कुछ ज़ख्मी हुए हैं। ये इत्तलात आ रही हैं, लेकिन कोई कैज़ुअलिटी पाक फ़ौज की नहीं हुई है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि अभी चूँकि उसी ट्रैक के ऊपर ही एक ट्रेन जो है वो फ़ौजी कमांडोज़ को लेकर वहाँ पे पहुँची है, जो जिससे ताज़ा दम दस्ते जो है वो दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन में मसरूफ़ है। जो ताज़ा कुमक पहुँची है उसके बाद दहशतगर्दों की जो हिम्मत है और उनकी जो सारी वो प्लानिंग है वो सारी की सारी टूट चुकी है। नाज़रीन, बीएलए के जो दहशतगर्द हैं उन्हें भी अंदाज़ा है कि हुकूमत पाकिस्तान उनके साथ किसी किस्म की ना तो नेगोशिएशन करेगी, ना उनकी डिमांड्स को मानेगी। अगर जो उन्होंने प्लानिंग की कर रखी थी तो वो भी अब जो है वो नाकाम होती हुई दिखाई दे रही है। इसके साथ ही जो खबर है वो ये है कि पाकिस्तानी जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो मुसलसल अटैक कर रहे हैं। नाज़रीन, इस एरिया को मुश्किल तरीन इसलिए कहा जा सकता है क्योंकि यहाँ पर जो ब्रिटिश दौर की बनी हुई सुरंगें हैं, जहाँ पे इस एक ट्रेन को रोका भी गया था, तो उन टनल्स के अंदर जो है वो मसाइल काफ़ी ज़्यादा है और वो काफ़ी टनल पहाड़ में बनी हुई हैं जहाँ पे ये हमला किया गया था। और ये हमला इस हवाले से काफ़ी मुनज़्ज़म था क्योंकि जो अमूमन नाज़रीन आपने देखा होगा कि जो रेलवे पटड़ियाँ हैं, वो जो रोड्स हैं उनके बिल्कुल करीब चलती हैं, लेकिन ये वाला जो इलाका है इसको ख़ास तौर पे चुना गया कि यहाँ से जो रोड है वो तकरीबन बताया जा रहा है कि 24 से 25 किलोमीटर का फ़ासला बनता है, जहाँ पे ये कार्रवाई की गई है, यानी रोड से बहुत दूर है। इसीलिए हेलीकॉप्टरों के ज़रिए वहाँ पे कार्रवाई शुरू की गई है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि दहशतगर्दों के जो रवाबित हैं वो अफ़गानिस्तान में हैं,
مسلسل روابط رہے ہیں اور وہاں سے جو دہشت گردوں کے کمانڈر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ شناختی کارڈ چیک کرو اور وہاں پہ جتنے بھی پنجابی ہیں ان کو قتل کر دو، یعنی وہی جو گیم پہلے انہوں نے بارکھان کے علاقے کے اندر کھیلی تھی وہی انہوں نے یہاں پہ کھیلنے کی گھنونی کوشش شروع کی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ افغانستان سے مسلسل یہ دہشت گرد اور ان کے سہولت کار جو پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ جو بندہ ان حالات کے اندر بھی پاکستان کی مسلح افواج کو تنقید کا نشانہ بنا رہا ہو اور خود جو ہے وہ پھر کس کی وہ آپ یوں کہہ رہے ہیں کہ پروپیگنڈے کو ہوا دے رہا ہے۔ بہت سارے اکاؤنٹس ہیں جہاں سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور میرے خیال میں اب جو ادارے ہیں ان کو ہائی لائٹ کر دینا چاہیے، دیکھ لینا چاہیے کہ کون کون اس میں انوالو ہے، پھر ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جانی چاہیے۔ تو ناظرین اس وقت یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے اور خبر یہ آ رہی ہے ناظرین کہ اب دہشت گردوں کے آخری جو بی ایل اے کا دہشت گرد بی ایل ایف کے ٹھکانے ہیں ان کو مکمل طور پہ ڈسٹرائے کرنے کے لیے تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ یہ آپریشن جو جاری ہے اس کو مزید کمک پہنچے گی اور دہشت گردوں کے مکمل صفائی تک، یعنی لوگوں کو بازیاب کروا کے مکمل صفائی تک یہ آپریشن جاری رہے گا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کچھ سیکیورٹی اہلکاروں کے حوالے سے بھی خبر دی جا رہی ہے کہ وہ اس ٹرین میں موجود تھے لیکن جو سیکیورٹی ذرائع اس حوالے سے پتہ نہیں چلا اور نہیں انہوں نے بتایا کہ اس میں کوئی بڑی تعداد فوجیوں کی تھی۔ اب آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ کچھ جو سوشل میڈیا پہ لوگ ہیں بھی خبر پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بہت بڑی تعداد سینکڑوں میں لوگ مارے جا چکے ہیں، شہید ہو چکے ہیں، لیکن ناظرین اس میں کچھ تقریباً 40 کے قریب لوگ ہیں جن کی شہادت کے حوالے سے کچھ خبریں آ رہی ہیں، لیکن جو سینکڑوں کے حوالے سے تعداد بڑھا چڑھا کے بیان کر رہے ہیں تو اس میں ناظرین کو صداقت نہیں ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ دہشت گردوں کے خلاف افغانستان میں ان کے ہائیڈ آؤٹس کو نشانہ بنانے کے لیے تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ پاکستان ایئر فورس کو کچھ غیر معمولی میٹنگز ہوئی ہیں جس سے اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ آئندہ چند گھنٹوں کے دوران افغانستان میں موجود بی ایل اے کے دہشت گرد اور ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کے ٹھکانے جو ہیں ان کو نشانہ بنایا جائے گا اور مسلسل پاکستان جو ہے وہ افغان طالبان کی قیادت کے ساتھ ان ٹچ بھی ہے، لیکن ناظرین اس پورے سیناریو کے اندر بھارت کے میڈیا کی جانب سے اور بھارتی حکومت کی جانب سے اب بڑا گھناؤنا کردار ادا کیا گیا ہے اور ان دہشت گردوں کے جو کمانڈ سینٹرز ہیں، دہشت گرد جو ہیں ان کے ساتھ وہ روابط میں ہیں اور ان کے انٹرویوز کر رہے ہیں۔ ناظرین اس وقت وہاں پہ ہیلی کاپٹرز کے اندر جیمرز بھی لگے ہوئے ہیں لیکن سیٹلائٹ فون استعمال کیے جا رہے ہیں دہشت گردوں کی جانب سے اور آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کا جدید اکوپمنٹ ان کے پاس کہاں سے آیا، تو وہ آپ کو بالکل پتہ ہے کہ سرحد پار سے ہی یہ سب کچھ ان کے پاس پہنچتا ہے اور وہ پھر پاکستان کے خلاف حملے کرتے ہیں۔ ناظرین یہ ایک بڑا افسوسناک واقعہ اور افسوسناک رویہ ان لوگوں کا ہے جو اس وقت افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کی بجائے ان کے اوپر تنقید کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ دیکھیں فوج جو ہے وہ اتنی بڑی فوج ہے تو علاقے کے اوپر جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، کوئی شک نہیں، لیکن یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان ٹیرینز کے اندر آپریشن کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، بہت مشکل ترین آپریشن ہے۔ یہ بالکل ناظرین اسی طرح ٹائپ کی ٹیرین ہے جس طرح کی افغانستان کے اندر ہے جہاں پہ جدید ترین ہتھیار ہونے کے باوجود امریکہ 20 سال تک ذلیل ہوتا رہا اور یہاں پہ ناظرین جو آپریشنز ہو رہے ہیں اس میں دہشت گردوں کی کمر ٹوٹ چکی ہے، بڑی تعداد میں ان کے کمانڈرز مارے جا چکے ہیں اور ابھی بوکھلاہٹ میں انہوں نے جو ایک بڑے سافٹ ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی کوشش کی ہے یعنی کہ مسافروں سے بھری ٹرین کو، تو اس میں بھی اب ان کو انشاءاللہ منہ کی کھانی پڑے گی، تمام کے تمام مسافروں کو رہا کروا لیا جائے گا۔ ابھی مکمل تعداد رہا نہیں ہوئی ہے لیکن میں بھی کہ جب تک یہ خبر آپ تک پہنچ چکی ہو تو کچھ اچھی خبریں بھی آ چکی ہوں۔ فی الحال اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔